जंगल में आज रानो चिड़िया अपने घर में बैठी हुई थी। रानो चिड़िया घर पर बैठकर मिट्ठू तोते का इंतजार कर रही थी। कितनी देर हो गई है, मिट्ठू तोता तो अभी तक नहीं आया। थोड़ी देर बाद ही मिट्ठू तोता रानो चिड़िया के पास आ जाता है। अरे रानो चिड़िया, दरवाजा खोलो, मैं आया हूँ मिट्ठू तोता। चलो जल्दी करो, दाना लेने चलते हैं, मैं आ गया हूँ। अरे मिट्ठू तोते, मैं तुम्हारा सुबह से इंतजार कर रही हूँ और तुम अब आए हो दोपहर को। हम दोनों ने मिलकर दाना लेने भी जाना था। वो बस मैं अपनी बीवी हरियाली तोते को मायके छोड़ने गया था, इस वजह से थोड़ी देर हो गई। वैसे कोई मसला नहीं था, चलो चलते हैं। मिट्ठू तोते, फिलहाल तो मुझे बहुत ज्यादा प्यास लगी हुई है। अगर इस वक्त हम तालाब पर गए तो बहुत देर हो जाएगी, हमें दाना लाने में रात हो जाएगी। हम आते वक्त तालाब पर हो आएंगे। तुम सही कहते हो, हम वापसी पर तालाब से पानी पी लेंगे। इसके बाद वो दोनों खेत से दाना लेने चले जाते हैं। कालू कौवे के घर में दाना खत्म हो गया था और वो अपनी बीवी से लड़ रहा था। अरे गोरी कवि, भूख के मारे मेरा बुरा हाल हो रहा है। तुम्हें मेरी जरा भी फिक्र नहीं, घर में थोड़ा सा भी दाना नहीं बचा। अरे कालू कौवे, घर में दाना तो खत्म होना ही था, क्योंकि तुम घर बैठकर बस ठूसते ही रहते हो और कोई काम नहीं करते। जाओ दाना लेकर आओ। क्या कहा? मैं लेने जाऊं? फिलहाल तो मेरा सर दर्द हो रहा है, मैं थोड़ी देर बाद जाऊंगा, फिर लेकर आऊंगा दाना। कालू कौवे, तुम चाहते हो कि तुम्हारी डंडे से धुलाई शुरू करूं? इसके बाद कालू कौवा बाहर जंगल में आकर बैठ जाता है। अब घर में दाना होता तो मैं खाकर सो जाता, अब मुझे जंगल में बाहर आना पड़ गया है। दाना तो मैं अभी शाम को लेकर घर जाऊंगा। ऐसा करता हूँ, टहलने के लिए तालाब की तरफ चलता हूँ। हाँ। कालू कौवा टहलने के लिए तालाब की तरफ चला जाता है। अरे रानो चिड़िया, मेरी बात सुनो, हमने दाना काफी जमा कर लिया है, लेकिन इसको हिफाजत से लेकर जाना होगा, क्योंकि आजकल दाना चोर पक्षी फिर रहे हैं। ठीक कहते हो, हमें अपना दाना हिफाजत से लेकर जाना चाहिए। कबूतर की बीवी बता रही थी कि कालू कौवे ने उसका सारा का सारा दाना छीन लिया है। अरे हाँ, रानो चिड़िया, ये किस्सा मैंने भी सुना था। उस बेचारी के पास तो महीने भर का दाना था, जो उसे दुष्ट कालू कौवे ने लूट लिया। अरे मिट्ठू तोते, काफी वक्त हो गया है, हम ऐसा करते हैं, तालाब पर चलते हैं, वहाँ से पानी पीकर अपने अपने घर चले जाएंगे। इसके बाद वो दोनों तालाब की तरफ चले जाते हैं। जब वो तालाब पर पहुंचते हैं तो वहाँ पर कालू कौवा भी बैठा होता है। अरे कालू कौवे, तुम यहाँ क्या करने आए हो? अरे वाह, ये तो बहुत सारा दाना है। ये तुम दोनों लाए हो ना, बहुत मजेदार लग रहा है। तुम दोनों ने मेहनत की होगी इसको लाने में। बताओ, इसको कौन तोड़कर लाया है? अरे हाँ कालू कौवे, हम दोनों ये दाना खेत से ही तोड़कर लेकर आ रहे हैं। हमारे घर में दाना खत्म हो गया था तो हम दोनों दाना लेने गए थे। अरे हाँ, हम दोनों ने ही तोड़ा है। लेकिन तुम एक बात बताओ कि तुम हम दोनों से इस दाने के बारे में पूछ क्यों रहे हो भला? वो मैं इसलिए पूछ रहा था क्योंकि अब ये दाना तुम्हारा नहीं रहा, बल्कि मेरा हो गया है, और इसकी तरफ आइंदा के बाद गंदी नजर करके देखना भी मत। चलो चलो भाग जाओ, अब ये मेरा दाना है। कालू कौवा वो सारा दाना उठाकर अपने पीछे रख लेता है। अरे कालू कौवे, ऐसा मत करो, हमने अपना पूरा दिन लगाकर ये सारा दाना जमा किया है, तुम हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकते हो। अरे कालू कवि, ऐसा मत करो, हमारी सारी जान लग गई है इस दाने को तोड़ने में। तुम ऐसा नहीं कर सकते, हमारे साथ मत करो कालू। मेरी बात कान खोल के सुन, हमेशा जीत उसकी होती है जिसके पास ताकत होती है, और जिसके पास ताकत है हर चीज पर उसका हक है। ये बात तुम याद रखना। और ये दाना तो मैं तुम दोनों को वापस नहीं करने वाला। अगर हिम्मत है तो मुझसे लड़कर ले सकते हो तुम ये। कालू कवि, हम सब जंगल के पक्षी जानते हैं कि जंगल में सबसे ज्यादा ताकतवर तुम हो। मैं भला तुमसे कैसे लड़ सकता हूँ कालू?
اس کے بعد کالو کوا وہ دانا لے کر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ یہ ہمارے ساتھ ہی ہونا تھا بھلا، وہ ہمارا سارا دانا لے گیا اور ہم کچھ کر بھی نہیں پائے رانو۔ ارے مٹھو طوطے، تم نے رونا کیوں شروع کر دیا ہے؟ ہمیں اس کالو کوے کا کچھ نہ کچھ کرنا ہی ہوگا، ہم اس کا ظلم برداشت نہیں کریں گے۔ لیکن رانو چڑیا، ہم تو کچھ کر بھی نہیں سکتے، اس سے لڑنے کی طاقت تو ہمیں نہیں ہے، ہم کیا کریں گے اب بتاؤ؟ یہ کالو کوا کیا کہہ کر گیا ہے کہ جس کے پاس طاقت ہوتی ہے اس کا ہی ہر چیز پر حق ہے۔ اب اس کالو کوے کے خلاف لڑائی ہوگی، تم پکشیوں کو جمع کرو۔ اس کے بعد رانو چڑیا اپنی بہن لاڈو چڑیا کے پاس جاتی ہے۔ رانو چڑیا صحیح کہتی ہے، اب ہمیں نکلنا ہوگا اور اس دشت کالو کوے کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ میں ایسا کرتا ہوں، اپنے دوست کبوتر کے پاس جاتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد ہی رانو چڑیا اپنی بہن کے گھر پہنچ جاتی ہے۔ ارے دیدی، آپ میرے گھر آئی ہیں، کیسے آنا ہوا؟ لاڈو چڑیا، اس کالو کوے کا آتنک کچھ زیادہ ہی بڑھ گیا ہے، ہمیں اس سے لڑائی کرنی ہوگی۔ چلو تم بتاؤ، کیا تم ہمارا ساتھ دو گی؟ دیدی میری بات دھیان سے سنیں، میں آپ کی بہن ہوں، میں برائی کے خلاف آپ کے ساتھ ضرور کھڑی ہوں گی، میں اس لڑائی میں حصہ ضرور لوں گی۔ کبوتر بھائی، آج تیری ضرورت پڑ گئی ہے مجھے، وہ کالو کوا نہیں ہے، اس نے اپنا آتنک شروع کر دیا ہے، وہ سب سے ان کی چیزیں چھینتا ہے، کھانے پینے کا سامان چھینتا ہے، کیا تو اس سے لڑنے میں میرا ساتھ دے گا؟ ارے مٹھو بھائی، کیسی باتیں کرتا ہے، میں تیرا دوست ہوں اور تیرا ساتھ ضرور دوں گا۔ اور اس کالو کوے کی اتنی ہمت کہ وہ دوسروں سے کھانے کا سامان چھینتا ہے، اس کو نہیں چھوڑوں گا میں۔ چلتے ہیں اس کے گھر۔ اس کے بعد سب پکشی کالو کوے کے گھر کے باہر جمع ہو جاتے ہیں۔ ارے کالو کوے، باہر نکل، گھر میں کیا چھپا ہوا ہے؟ دیکھ، ہم سب آئے ہیں، اب ہمت ہے تو باہر نکل، ہم لڑنا چاہتے ہیں۔ ارے اتنے سارے آ گئے ہو، میں کیسے لڑوں گا؟ ارے کالو کوے، اب تم دیکھو، سب پکشی یہاں پر جمع ہو گئے ہیں، اگر تمہیں لڑائی کرنے کی اچھا ہو رہی ہے تو تم کر سکتے ہو کالو کوے۔ ارے اتنے سارے پکشی ہیں تو مار مار کر میرا قیمہ ہی بنا دیں گے۔ رانو چڑیا اور مٹھو طوطے، مجھے معاف کر دو، میں آئندہ کے بعد کبھی بھی برا کام نہیں کروں گا اور نہ ہی تم سے چیزیں چھینوں گا اب۔ ارے کالو کوے، تم میری بات دھیان سے سنو، اس بار تو ہم تمہیں چھوڑ رہے ہیں، پر آئندہ کے بعد تم نے ایسی حرکت کی تو ہم تمہیں نہیں چھوڑیں گے۔ تو دوستوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سیکھ ملتی ہے کہ ہمیں کبھی بھی دوسروں کی چیزیں نہیں چھیننی چاہیے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔